बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कितने दिनों में शरई हक़ अदा किया जाए? नहायत ज़रूरी मालूमात। साइंस और शरीयत क्या कहती है कि कितने दिनों में बीवी के साथ हम बिस्तरी करना लाजमी है? बीवी से हम बिस्तरी कितने दिन बाद करनी चाहिए? मोहतरम नाजरीन, हम बिस्तरी से मुतल्लिक ये ऐसा सवाल है जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, क्योंकि बहुत से लोग इस बारे में सवाल करते हैं। कुछ लोग अपनी बीवी से हर रोज़ हम बिस्तरी करते हैं, कुछ लोग हफ्ते में एक बार, और कुछ लोग डर के मारे महीने में एक बार ही हम बिस्तरी करते हैं। ये दोनों सूरतें नुकसानदेह हैं। अब सही सूरत क्या है, ये जानने से पहले हम बिस्तरी से मुतल्लिक कुछ मुफीद मालूमात देना चाहते हैं। उसके बाद इंशाअल्लाह बताया जाएगा कि कितने दिनों बाद शरई हक़ अदा किया जाए। दौरान मुबाशरत अगर मर्द का अंजाल जल्द हो जाता है तो उसे चाहिए कि वो चने ज़्यादा खाया करे। मुबाशरत के दौरान मर्द का उज़ू तनाज़ुल ढीला हो जाता हो तो उसे चाहिए कि मुबाशरत से पहले कुछ देर सो जाया करे, यानी नींद पूरी करके मुबाशरत किया करे। हकीम राजी, कसरत से मुबाशरत बूढ़ों को मौत की नींद सुलाता है, जवानों को बूढ़ा, मोटों को दुबला और दुबले आदमियों को मुर्दा बनाता है। बस बगैर शहवत सादक व इंतशार कामिल मुबाशरत नहीं करनी चाहिए। हर मर्द व औरत में शहवत यकसा नहीं होती है। किसी मर्द में शहवत बहुत ज़्यादा और किसी मर्द में बहुत कम होती है, और यही हाल औरतों का है कि किसी औरत में शहवत ज़्यादा और किसी में बहुत कम होती है। जिस रात मर्द का इरादा मुबाशरत करने का हो तो वो अपनी बीवी से सुबह ही इसका जिक्र कर दे, ताकि वो अपने जिस्म को पाक व साफ़ कर ले और मुँह ज़बार दूर कर ले और ख़ुद को आरास्ता कर ले। पेशतर इत्लाह से औरत पर भी शौक़ मुबाशरत मस्तूर हो जाता है, तो दोनों को मुबाशरत का पूरा लुत्फ़ व सरूर हासिल होता है। अगर जमा के वक़्त पेशाब का शदीद तकाज़ा ना हो तो ख्वाह मख्वाह पेशाब ना करें, वरना उज़ू का इंतशार जल्द ख़त्म हो जाएगा। मर्द व औरत का हमेशा एक ही बिस्तर में सोना ज़ौफ़ पैदा करता है। किसी गैर के मकान में या किसी ऐसी जगह जहां अचानक किसी के आ जाने का खौफ हो, मुबाशरत ना करें। ऐसी हालत में लुत्फ़ मुबाशरत हासिल नहीं होता और कमज़ोरी पैदा होती है। भरे हुए पेट की हालत में मुबाशरत करने से अंजाल जल्द होता है। पेशाब ज़ोर से मालूम होने के वक़्त मुबाशरत करने से मसाना और पेशाब की नाली में अमराज पैदा हो जाते हैं, और पखाना ज़ोर से मालूम होते वक़्त मुबाशरत करने से बवासीर वगैरह अमराज मकद लाहक हो जाते हैं। अगरचे मर्द की मुबाशरती ख्वाहिश पूरी हो जाती है, बस औक़ात इस नामुकम्मल मुबाशरत से, जिसमें औरत को इंजाल नहीं हो पाता है, औरत को नागवार मालूम होता है और आसाबी बीमारियां वगैरह में मुब्तला हो जाती है। जमा से बेरग़बती और शौहर से नफ़रत करने लगती है। मोहतरम नाजरीन, अब हम बात करने वाले हैं कि कितने दिनों बाद बीवी से हम बिस्तरी की जाए, यानी शरई हक़ अदा किया जाए। ये जानने से पहले आप ये जान लीजिए कि हम बिस्तरी में वक्फ़े की दो हसीयतें हैं। एक शरीयत, यानी शरीयत इस बारे में क्या कहती है, दूसरी तबी मारहीन इस बारे में क्या कहते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम दोनों बारों में बात करेंगे। सबसे पहले शरीयत की बात करते हैं। शरीयत में इसकी तादाद मुतय्यन नहीं कि कितनी बार और कितने वक्फे से हम बिस्तरी की जाए। इसका सबब यह है कि ये हालात और अपनी हैसियत के एतबार से मुख्तलिफ हो सकती है, और फिर जब कुदरत व ताकत में भी फ़र्क है तो शरीयत की आदत नहीं कि वो इस तरह के मसाइल में तादाद मुतय्यन करे, लेकिन जमा और हम बिस्तरी औरत का हक़ है जो खामिन पर वाजिब है। इब्ने कदामा रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि अगर इसका कोई उज़र नहीं तो वो अपनी बीवी से हम बिस्तरी करे। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का कौल यही है। हदीस शरीफ में है कि अब्दुल्ला बिन उमर बिन आस रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब्दुल्ला, क्या मुझे ये नहीं बताया गया कि तू दिन को रोज़ा रखता और रात के वक़्त क़याम करता है? मैंने अर्ज़ की, क्यों नहीं ए अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बात तो ऐसी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू ऐसा ना कर, बल्कि रोज़ा रख और अफ्तार भी, यानी कभी छोड़ भी दिया कर, और क़याम भी किया करो और सोया भी करो।
اس لیے کہ تیرے جسم کا تجھ پر حق ہے، اور تیری آنکھ کا بھی تجھ پر حق ہے، اور تیری بیوی کا بھی تجھ پر حق ہے۔ صحیح بخاری حدیث کی شرح میں یہ ہے کہ یہ خاوند کے لائق نہیں کہ وہ عبادات میں اتنی کوشش کرے کہ وہ جمع اور کمائی کرنے کے حق سے بھی کمزور ہو جائے، اور خاوند پر بیوی کا یہ حق ہے کہ خاوند اس کے پاس رات بسر کرے۔ ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں جب اس کی بیوی ہو تو اس پر لازم ہے اور ضروری ہے کہ اس کے پاس کوئی عذر نہیں تو وہ 4 راتوں میں 1 رات اس کے پاس بسر کرے۔ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں اور بیوی کی حسب خواہش خاوند پر ہم بستری و جمع واجب ہے جب تک کہ خاوند کا بدن کمزور نہ ہو یا پھر اسے ایسا کرنا معاشیت سے ہی روک دے، اور اگر وہ آپس میں تنازع کا شکار ہو جائیں تو خاوند پر قاضی نفع کی طرح اسے بھی مقرر کر دے اگر وہ اس میں زیادتی کرتا ہو۔ شرعی طور پر مطلوب اور مقصود تو یہی ہے کہ خاوند کی ہم بستری کے ذریعے سے بیوی کو فحاشی اور غلط کام سے بچایا جائے، اور ہم بستری بھی بیوی کی خواہش اور اتنی ہی جس سے یہ بچاؤ ہو سکے، تو اس طرح اس کے لیے 4 مہینے یا اس سے زیادہ اور کم کی مدت مقرر کرنے میں کوئی وجہ نظر نہیں آتی، بلکہ اس میں تو یہ ہونا چاہیے کہ ہم بستری اتنی ہو جتنی کا حق خاوند ادا کر سکے، اور بیوی کی جتنی خواہش ہو۔ یہ تو حالات اور خاوند کی موجودگی میں ہے کہ خاوند اپنی بیوی کے ساتھ رہائش پذیر ہو، لیکن اگر وہ سفر یا کسی اور کام و تجارت وغیرہ یا کسی مشروع عذر کی بنا پر غائب ہے تو اس حالت میں خاوند کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ بیوی سے زیادہ مدت غائب نہ رہے، اور اگر اس کے غائب ہونے کا سبب مسلمانوں کے کسی نفع کی وجہ سے ہو، مثلا وہ جہاد فی سبیل اللہ میں نکلا ہوا ہو یا پھر مسلمانوں کی سرحدوں کی حفاظت پر مامور ہے، تو اس میں ضروری ہے کہ اسے 4 ماہ کے اندر اندر اپنے گھر واپس آنے کی اجازت دینی چاہیے تاکہ وہ کچھ مدت اپنی بیوی بچوں میں گزارے اور پھر دوبارہ سرحدوں یا جہاد پر واپس چلا جائے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی سیاست اور حکم یہی تھا کہ انہوں نے فوجیوں اور سرحدی محافظوں کے لیے یہ مقرر کیا تھا کہ وہ اپنی بیویوں سے 4 مہینے تک دور رہیں، اور جب یہ مدت پوری ہو جاتی تو انہیں واپس بلا لیا جاتا اور ان کی جگہ ہر دوسرے کو بھیج دیا جاتا تھا۔ طبی ماہرین کی رائے۔ طبی ماہرین کہتے ہیں کہ ایک جمع سے دوسرے جمع میں اتنا وقفہ ہونا چاہیے جس سے قوت مردانہ میں کمی واقع نہ ہو، اور جب بھی جمع کیا جائے اس سے حقیقی لطف حاصل ہو۔ حقیقی لطف حاصل ہونے سے مرد کی جنسی قوت کمزور نہیں ہوتی اور عورت بھی مطمئن اور خوش رہتی ہے۔ طبی لحاظ سے 3 سے 7 جمع کرنے چاہیے۔ 3 دن سپرم بنتے ہیں اور 4 دن بعد تحلیل ہو کر جسم کا حصہ بن جاتے ہیں، کیونکہ دن میں 2 بار یا روزانہ جمع کرنے سے چند ہی روز میں شدید کمزوری، سستی اور بلڈ پریشر کا مرض لاحق ہو سکتا ہے، اور اکثر جوڑوں کا پانی ختم ہو جاتا ہے۔ جوانی میں گوڈے آواز کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس نقصان کی کسی بھی صورت تلافی نہیں ہو سکتی۔ خلاف ورزی کرتے رہنے سے آخر کار افسوس کرنا پڑتا ہے۔ زیادہ منی کا اخراج بار بار نہیں ہو سکتا کیونکہ یہ چیز انسانی جسم میں وافر مقدار میں نہیں بنتی۔ طبی لحاظ سے 4 سے 7 یوم بعد جمع کرنے سے جسم میں کسی قسم کی کمی یا کمزوری نہیں ہوتی، وہ قدرتی حقیقی لطف حاصل ہوتا ہے۔ تمام زندگی تک مختلف امراض سے بچا جا سکتا ہے۔ ویڈیو کے آخر پر ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔